जमात इस्लामी का एहतजाज है। हमने जिस तरह जमात इस्लामी के रिप्रेजेंटेटिव ने भी बात की कि हमारी गुफ्तगू हुई है 2 दफ़ा और मज़ीद भी होगी। हम किसी नतीजे पे ज़रूर पहुँचेंगे। जो जो इनकी जायज़ बातें होगी उनको तस्लीम भी किया जाएगा, इनसे रहनुमाई भी ली जाएगी। जो ये मुल्क सबका है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का भी है, जमात इस्लामी का भी है, बाकी जमातों का भी है। तो सब को मिलकर हम इस मुल्क को आगे बढ़ाना है, इस मुल्क की मईशत को ठीक करना है। जो बात आप पीटीआई के हवाले से पूछ रहे हैं, देखो मैं तो अपनी सोशल मीडिया जो मुस्लिम लीग नून की है उनको खराज तहसीन पेश करूँगा कि पहली मरतबा बल्कि हमेशा जो हमने फेक न्यूज़ के ख़िलाफ़ अपना मुस्बत रोल अदा किया। हम कभी भी फेक न्यूज़ पे यकीन नहीं, हमने कभी ऐसी कोई कैंपेन नहीं चलाई। मगर जो इनका झूठ किया है, मुझे खुशी होती है। जो ये 5 स्टार आप 7 स्टार होटलें देखी होगी, ऐसी भूख हड़ताल नहीं देखी होगी जो से पहले ख़त्म हो जाती थी। तो जो उसका मजाक बना, जो उसका मीडिया ने फिर रिपोर्ट किया। अब कल मैं यकीन से आपको बताऊं, कल मैं असेंबली से आ रहा था, इनका सिर्फ एक रुकने कौमी असेंबली उस एहतजाज में मौजूद था। तो मीडिया उनसे पूछ रहा था भाई आप कैसे आ गए हो, तो उन्होंने कहा बाकी भी आ रहे हैं। मगर वो काफ़ी देर तक बैठा रहा और रिपोर्टर भी बैठा रहा, मगर कोई नहीं आया एहतजाज में। KPK में इनकी हुकूमत है, वहाँ जो भी इन्होंने पहले जलसे किए 1000 से ज़्यादा ये लोग तमाम वसाइल मशीनरी इस्तेमाल करने के बाद भी वो नहीं कर सके। अदालतों में ये जब जाते हैं, एक तरफ से इनको हमेशा सहूलतकारी भी मिली है, इनको ज़मानतें भी मिली है। मगर इस मामले में मुझे अजीब लगता है, मुझे तो ये लगता है कि ये एक तरफ जाते हैं अदालत में कि हमारा जलसा है, हमें इजाज़त, दूसरी तरफ से ये रास्ते से ये कहते हैं कि हमें इजाज़त नहीं मिलनी चाहिए। तो जो नहीं, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी खेलदास कोहिस्तानी साहब फॉर्म 45 और 47 के मामले को लेकर तहरीक इंसाफ भी इस्लामाबाद की तरफ आ जाती है। जमात इस्लामी से दौर हो चुके हैं, अभी तक आपके मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो गए। दूसरी तरफ से वो अगर इस्लामाबाद की तरफ आ जाते हैं तो फिर तो आपके लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी। फॉर्म 45 और 47 का जो ड्रामा इनका है वो भी बेनकाब हो चुका है। अपोजिशन लीडर स्टे पे चला गया है, अपने फॉर्म जो 45-47 के दावेदार हैं वो खुद हार चुके थे। तो ये तो अभी तय होना है। बाकी जो अगर फितना कोई आया, फसाद आया, कोई ऐसी जो जमात जिसने हमेशा इस्लामाबाद पे यलगार की हो, रियासत पे यलगार की है, तो उसको हम आने नहीं देंगे। हम उनको पहली बात तो वो उनके उसमें इतनी सुकत नहीं है, इतनी उनमें कोई ऐसा बात नहीं है कि लोग उनके साथ जुड़े। जमात इस्लामी का एहतजाज जो आपको लगता है कि आप बड़े कॉन्फिडेंट लग रहे हैं कि आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस दफा कोई बड़ा एहतजाज नहीं कर पाएगी? नहीं है, वो अवाम के मसाइल के लिए आई है। जो आप बड़े कॉन्फिडेंट लग रहे हैं कि नहीं कर सकते हमें कोई। अच्छा मैं अप्रैल 2022 में भी वो इंतशार लेके आए थे, हमने उसको रोका था, हमने इनसे निपटा था। इन्होंने जब भी पाकिस्तान की तरक्की को रास्ते को रोकने की कोशिश की, हमने इनको चले देख लेते हैं इस दफा उनका क्या प्लान है। हम उन्हीं से जान लेते हैं कि डॉक्टर फरीद पराचा साहब से मैं पूछना चाहूंगा। डॉक्टर फरीद पराचा साहब, कल जो है असेंबली के अंदर राजा परवेज अशरफ साहब ने PMLN को कहा है कि मुज़ाकरात की तरफ जाएं, PMLN से कहा गया कि मुज़ाकरात करें। आप क्या जो है वो मशवरा देते हैं दोनों जमातों को, हुकूमत और अपोजिशन को, खासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, कि जो मौजूदा हालात हैं उसमें क्या तरीकाकार इख्तियार करना चाहिए? देखिए, पहले ही बड़ी कमजोर सी जमीन पर इक्तदार की इमारत खड़ी है। इसलिए अगर बाहमी तौर पर जो जमातें मिलकर इक्तदार पर फाइज हैं, उनके अपने दरमियान भी एतमाद की फिजा नहीं रहती, तो फिर उसके बाद मामलात किस तरह से आगे चलेंगे। और हम समझते हैं कि हुकूमत हो या अपोजिशन हो, उसको पार्लियामेंट में अपना किरदार अदा करना चाहिए, बल्कि यूथ से कहिए कि पार्लियामेंट को अपना किरदार अदा करना चाहिए। अब तक तो यूं लगता है कि जैसे पार्लियामेंट का कोई किरदार है ही नहीं। मामलात बयानात पे चलते हैं, TV पे चलते हैं, सोशल मीडिया पे चलते हैं, और इस पे यूं लगता है कि जैसे एक खौफनाक सी मसनूई फिजा पैदा की जा रही है। इस सारे में जो परवेज अशरफ साहब ने कहा या कोई और कहे, मामलात को इस तरफ लाना के आपको लगता है कि वक्त की जरूरत है कि डायलॉग की तरफ आना चाहिए? आज़ाद सदीक साहब, ये फरमाइएगा, इमरान खान साहब ने एक जानिब कहा कि कोई नुमाइंदा इस्टेब्लिशमेंट अपना मुकर्रर करे
اور پھر کہا کہ آج انہوں نے کہہ دیا کہ اسٹیبلشمنٹ دوبارہ انہوں نے کہا کہ مجھ سے معافی مانگے. عمران خان صاحب چاہ کیا رہے ہیں آخر؟ اچھا میں دو باتیں کہہ دوں. وہ ایک ہی قوم میں بڑا تعریفیں کر گئے. وہ آپ شاید پتہ نہیں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون سپریم کورٹ پہ چڑھ دوڑی تھی. مالٹا ان کا سانحہ. انتشاری سیاست جتنی نون لیگ نے کی نا تاریخی طور پر، کنڈے، بدماش، موالی اور اس طرح کے وہ کیا تحریک لبیک، تحریک طالبان پاکستان، یہ سارا کچھ ریکارڈ کے اوپر ہے. یہ ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آج بھی سوشل میڈیا پہ دیکھ لیں جتنا جھوٹ اور فراڈ اور فریب یہ لوگ کھیل رہے ہیں نا، اچھا نہیں لگتا ہم ان چیزوں کی طرف جائیں. ایشو بڑا سیدھا سا ہے کہ نالائکی، نااہلی، اور اس سے نہیں اب یہ یعنی آپ دیکھ لو صحیح نا کہ جو حکومت جا کہہ رہی ہے کہ 5 سال پورے ہوں گے، ابھی آئے کتنے مہینے ہوئے ہیں انہیں، اور قوم کا اعتماد ان سے بری طرح سے اٹھ چکا ہوا ہے. کون یقین کر رہا ہے؟ مجھے یہ بتائیں نا. ابھی کون سی ایسی حکومت تاریخ میں دیکھی ہے کہ جس میں احتجاج کے لیے لوگ 4-5 مہینے کے اندر ہی باہر نکل کے آ جائیں اور سڑکوں پہ آ جائیں؟ ہم بجلی کا، پیٹرول کا، اپنا ڈالر کی قیمت دیکھیں، چینی کی قیمتیں دیکھیں، لوٹ مار، اور وہ تو حضرت صدیق صاحب دینا موقع حکومت کو، کچھ موقع دیں، کچھ 4-5 مہینے سے زیادہ موقع دیں تاکہ وہ دکھا سکے کہ کیا پتا اس کے پاس کوئی پلان ہو کام کرنے کے لیے. دیکھیں میری بات سنیں، انہوں نے پی ڈی ایم کی حکومت آئی، بڑی ناوے دینا کہ 6 مہینے میں اس نے بیان تو چلائے نا، شہباز شریف کے، نواز شریف کے، ان کے چلائے تو صحیح نا. 6 مہینے پتہ نہیں کیا کیا کچھ انہوں نے کر دینا تھا. وہ ویسے دیکھا جائے 85 سے چلے آ رہے ہیں. کیا کیا ملک کا ذرا غور تو کریں. 85 سے آج لا کر ملک کو کہاں کھڑا کر دیا ہے؟ ملک کی تباہی اور بربادی کر دی ہے. ان کے پاس ہے کیا دینے کے لیے؟ کچھ نہیں ہے. صرف اقتدار کا نشہ ہے، جائیدادیں بنانی ہے، لوٹ مار کرنی ہے، دنگا فساد کرنا ہے. اس کے علاوہ ان کے پاس ہے کیا؟ اچھا اظہر صاحب بتا دیجیے، اب مذاکرات کی بات پہ آ جاتے ہیں. بتا دیجیے گا کہ محمود خان اچکزئی صاحب مذاکرات کر رہے ہیں یا ابھی بھی آپ خواہش رکھتے ہیں کہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ آئے گا اس سے مذاکرات کریں گے، سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کریں گے؟ کیا کرنے جا رہے ہیں آپ؟ دیکھیے وجہ تھی کہ اس گورنمنٹ کے پاس بڑا وقت تھا. یہ اپنا ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لے کے پھر پالش کرتے رہے. یہ سارا کچھ ہمارے سامنے موجود ہے. ووٹ کے عزت دو کے نعرے سے تو آج آپ بھی پیچھے ہٹے نا. عمران خان صاحب اگر ووٹ کو عزت دینے کی بات کرتے تو سیاسی جماعتوں سے بات کرتے نا. عمران خان صاحب بار بار اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کی بات کرتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ تو نان پولیٹیکل ہوتی ہے. دیکھیں میں پھر بتاتا چلوں کون سی سیاسی کے پاس ہے کیا. سوال تو ہے نا کہ ان کے پاس موقع تھا. میں تو 5 جون سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کو مساق پاکستان کی ضرورت ہے. آج اسٹیبلشمنٹ کے پاؤں میں رکھ کے نہ چلتے نا. نامعلوم افراد کیا کہنا ہے. اب میں بتاؤں آپ کو ججز نے خط لکھنا سارا کچھ تو سامنے آ چکا ہے کہ کون لوگ ہیں. یعنی یہ بات یہ کریں گے. یہ تو بیچارے ملازم ہیں، ایک چپڑاسی کی طرز پہ بیٹھے حکومت کر رہے ہیں. انہوں نے کیا کرنا ہے؟ ہم تو بات بتا رہے ہیں کہ پاکستانی سیاست کے اندر جو سٹیک ہولڈر ہیں، وہ سٹیک ہولڈر کا بھائی اپنا آئینی کردار ادا کرو. یہ تو نہ کر سکے. یہ تو ان کے ساتھ مل کے ان کے ملازم بن گئے. حضرت صدیق صاحب کیا یہ آئینی بات ہوگی اگر آپ کو لگتا ہے کہ ان سیاستدانوں کے پاس اختیار نہیں ہے تو آپ اسٹیبلشمنٹ کو انوالو کریں؟